वेलकम बैक एवरीवन। एक बार फिर आपको बहुत बहुत खुश आमदीद और यकीनन आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। और बात करते चलें फिर से दोबारा से वही टॉपिक, आई विश के वी कैन ब्रिंग समथिंग न्यू। लेकिन हैरत की बात है कि अभी तक चैंपियंस ट्रॉफी वाला मामला हल नहीं हुआ, बल्कि उसको और डिले कर दिया गया है। साफ साफ बता दें कि क्या जेशा जी का इंतज़ार हो रहा है या कोई और बड़ा सरप्राइज़ हमें देने वाले हैं, आखिर इसको डिले करने की रीज़न क्या है। खैर, इस टॉपिक के ऊपर फिर से गुफ्तगू का सिलसिला जारी करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं योर फेवरेट ज़ीशान राना साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम, कैसे हैं? थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग अगेन। मैं बिल्कुल ठीक हूँ एंड यू आर वेलकम। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। तो ज़ीशान, कंटिन्यू करते हैं इसी डिस्कशन को। हमने दोपहर में भी इस पर बात की, काफ़ी डिटेल में बात की। इनफैक्ट हमने बोर्ड के अंदर जो हिडन कुछ ऐसे एस्पेक्ट्स हैं जिनको कोई देखता नहीं है, हमने उस पर भी बात की। लेकिन अभी तक कोई इसका हल नहीं निकल रहा है और एक ऑथेंटिक आंसर भी नहीं मिल रहा है कि आखिर डिले करने की रीज़न क्या है। व्हाट इज़ द पर्पस टू डिले दिस मैटर? मेरे नज़दीक जो है, आई जस्ट से वन थिंग, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आज से पहले कभी इतनी जो है ना इन इटसेल्फ बैकबोन नहीं दिखाई थी कि इन टर्म्स के जो भी डिसीजन आता था, रिगार्डलेस कोई भी बोर्ड हमारे पिछले 20 साल में प्ले लें, हमेशा ये होता था कि वॉट एवर दे वर टोल्ड दे वुड से येस एंड दे वुड मूव ऑन, मूव अहेड। उन्होंने इतना गैप, इतनी स्पेस दे दी तमाम क्रिकेटिंग बोर्ड्स को और आईसीसी को कि अब जब आप अपने स्टैंड्स के लिए थोड़ी सी बात भी करते हैं तो द वर्ल्ड थिंक्स कि आपने बहुत बड़ा स्टैंड ले लिया है। मेरी नज़र में स्टैंड लिया है। दिस क्रिकेट बोर्ड, दिस चेयरमैन हैज़ टेकन अ गुड स्टैंड इन टर्म्स के, अगर आप इसके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स पे देखें कि ये कि पाकिस्तान में 28 साल के बाद एक इंटरनेशनल आईसीसी बेस्ड टूर्नामेंट होने लगा। अगर आप पुराने प्रीवियस बोर्ड्स का प्रैक्टिस देखें तो उनके ऊपर तो ये हो ही नहीं सकता था कि इस पे भी स्टैंड करते कि चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में एट ऑल होगी भी कि नहीं होगी। इस वक्त सारा बोन ऑफ कंडीशन हो रहा है कि वेदर इंडिया वुड कम टू पाकिस्तान और नॉट, या हम हाइब्रिड पे जाएंगे। तो इसको अगर हम थोड़ा सा अपने गेम के तौर पे देखें और इस तरीके से इसको नोटिस करें कि ठीक है जी, मीटिंग स्टॉल हो रही हैं, दुबई भी चेयरमैन साहब पहुँच गए, जय शाह भी अभी चार्ज 5 दिसंबर को हर्ड उन्होंने चार्ज संभालना है। इट इज़ गॉट नथिंग टू डू विद जय शाह टेकिंग चार्ज ऑफ द आईसीसी। Actually, these things get decided way back or ahead of times. इंडिया ने अपना स्टांस दे दिया कि वो पाकिस्तान नहीं आएगा। That's नहीं fine. आएगा, बिल्कुल वो नहीं आएगा। They would rather want to play in Dubai. ठीक है, वो दुबई में खेल लेंगे। पाकिस्तान ने अपना स्टांस यहाँ तक रख दिया कि हमने जो है इंडिया के साथ भी उनके जगह पे नहीं खेलना। This is what we are hearing. देखिए, ये स्पोर्ट्स है, ये इट्स ना कमर्शियल एस्पेक्ट है, इसमें पर्सनल और नेशनल ब्रावाडोज नहीं चलते। जहाँ तक तो एक नेशनल हैट पहनी थी चेयरमैन ने, वो उन्होंने पहन ली, यहाँ तक मामले को ले आए कि उन्होंने इंडिया को भी सोचने में मजबूर किया कि यार आप हमें डोंट टेक अस सो लाइटली, हमारा भी अपना एक राइट है कि हम ये कह सकते हैं कि हम आपको बुलाना चाहते हैं। दे सेड नहीं यार, वी नॉट कंफर्टेबल, फाइन। इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट देखें, द अदर 6 टीम्स, इफ़ वी बोथ एग्री फॉर द हाइब्रिड मॉडल, देन द अदर 6 टीम्स वुड बी कमिंग टू पाकिस्तान। पहला प्लस पॉइंट, पीपल आर नॉट डिस्कसिंग दिस। आएगा आईसीसी टूर्नामेंट्स लाते क्या अपने साथ, दे ब्रिंग अ लॉट ऑफ रेवेन्यू। पाकिस्तान इन द करंट स्टेट ऑफ अफेयर्स, जब किसी भी स्टेट ऑफ अफेयर में हो आपको पैसों की ज़रूरत होती है, तो फॉरेन आई मीन इनकम इज़ ऑलवेज वेलकम। अगर वो जनरेट होती है और आपके प्लेयर्स के लिए बनती है, आपके बोर्ड के लिए बनती है, तो क्या आपको और इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं चाहिए? क्या आपको और फैसिलिटीज़ नहीं चाहिए? क्या इस पर आप ये कहना शुरू कर दें, अगर ये बंदे नारे लगाने लग जाए कि आपने नेशनलिज्म पे सौदा कर लिया? सो आई थिंक यू नीड टू रीडिफाइन योर डेफिनेशन ऑफ नेशनलिज्म। इफ़ यू वांट द क्रिकेट टू थ्राइव, पाकिस्तान क्रिकेट टू थ्राइव, तो अब जब आप डायलॉग करते हैं ना, तो आप एक एक स्पेस अपनी छोड़ते हैं। एक स्टेप आप बैकवर्ड होते हैं, फिर अगले भी बैकवर्ड पे जाते हैं। आई हैवंट हर्ड एनीवन फ्रॉम द अदर साइड सेइंग वी डोंट वांट टू प्ले विद यू एनीवेयर इन द वर्ल्ड। सो डोंट डिनाई योरसेल्फ द अपॉर्चुनिटी और द चांस कि आप वहाँ जाके जो है ये कहें जनाब ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖੇਡਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਖੇਡਣਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੇਡਣ ਦੀ ਲੋੜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਸਾਨੂੰ फिर लोड हैगी सारी दुनिया से खेलने की। सो इंग्लैंड इधर आएगा, साउथ अफ्रीका इधर आएगा, न्यूजीलैंड इधर आएगा, आपके मुल्क का एक पॉजिटिव इमेज जाएगा जो कि आपका मार्ड हो जाता है, सो कॉल्ड जो आपकी जो सिचुएशन मुल्क में बन जाती है। पाकिस्तान का पॉजिटिव इमेज जाएगा, आपके तमाम स्टेज में बेहतरी आएगी। ठीक है, आज चेयरमैन साहब ने कह दी कि जनाब पाकिस्तान इंडिया नहीं जाएगा, तो मैं एक बात करता हूँ, क्या जो अहमदाबाद का स्टेडियम है जो कि 1,23,000 का 30,000 की कैपेसिटी है, वो पाकिस्तान के अलावा सिर्फ वर्ल्ड कप का फाइनल मैच पूरा कर सकता है? तो आई थिंक यहाँ पर गेम्स दोनों साइड्स के लिए होंगे। लेट्स टेक अ स्टेप बैक फ्रॉम आवर रिस्पेक्टिव पोजीशंस, और ये कि मीटिंग चाहे कल हो जाए, परसों हो जाए, तरसों हो जाए, आई इन माई ओन हार्ट नो द आंसर कि इसका डिसीजन क्या आना है। पाकिस्तान की कुछ बातें उन्होंने एक ग्रेस रखने के लिए माननी है, अब पाकिस्तान उनकी बात माननी है, एंड दैट इज़ हाउ यू शुड विन इन अ डायलॉग। टेबल पर बैठते हैं और उसको आगे लेके चलते हैं, ना कि 1 स्टेप फॉरवर्ड 3 स्टेप बैकवर्ड्स वाला काम छोड़ें। इसका रेवेन्यू आना आपको, इस रेवेन्यू को आप अपनी ग्रास रूट क्रिकेट ठीक कर सकते हैं, अपने प्लेयर्स को और ब्रांडिंग अच्छी कर सकते हैं।
فورن انویسٹمنٹ سے ہی آپ کی کرکٹ کی برانڈنگ اچھی ہوتی ہے. انڈیا فالوڈ دا سیم ماڈل 15-20 ایئرس بیک. وائی کانٹ وی فالو دا ماڈل؟ آپ آج ICC چیمپئن شپ کرائیں گے, یہ چیمپئن شپ کے بعد آپ کا آ جائے گا نیکسٹ اسٹیپ آپ کا ہوگا T20 ورلڈ کپ کا, اور انشاءاللہ اس کے بعد ہوگا آپ کا ون ڈے ورلڈ کپ کا. یہ اسٹیپ چاہے 10 سال میں آئے, اور انشاءاللہ خیر سے انڈیا بھی آئے گا. سو آئی تھنک لیٹس ناؤ موو اہیڈ اینڈ تھنک اباؤٹ دا پازیٹیوز دیٹ وی کین ڈرا آؤٹ آف دس ہیپننگ ان پاکستان. ٹھیک ہے, ہائبرڈ پہ آپ دبئی میں جا کے کھیل بھی لیں گے تو اتنی مونچھ نیچی ہونے کی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, آئی سپورٹ مائی چیئرمین جو کر سکتا تھا, ہی ہیز ڈن اٹ اینڈ ٹل دس فار وی کوڈ گو. ٹھیک ہے, لیٹس موو آن. ایکچولی مجھے حیرت اس بات کی ہو رہی ہے کہ آئی کین واچ پیپل ناؤ ٹرننگ. میں نے آپ کا اوپینین پہلے سنا تھا اور میں آج سن رہی ہوں, آپ بھی اس چیز کو سمجھ رہے ہیں. دوپہر میں میری بات ہوئی, دیور 2 گیسٹ ود می, ان کا بھی اوپینین یہی تھا. عمران سہیل کا خیر شروع سے ایک ہی بات ہے, لیکن رایا ازلان واز ایون فالوئنگ دیٹ تھنگ کہ یس آئی تھنک کہ اب بہت وقت ہو گیا تو اب اس طرف آ جانا چاہیے. تو سب کی جو ہے نا توقعات اور سب کی رائے تبدیل ہونے لگ چکی ہے, اینڈ دس از واٹ ایکچولی اٹ واز کریٹنگ. اس کو ڈیلے کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم سب اس چیز کو آہستہ آہستہ ایکسیپٹ کر لیں. اینڈ آئی ول سی کہ یہ ابھی آپ کہہ رہے ہیں, بہت سارے لوگ کہیں گے, بھی محسن نقوی صاحب خود بھی کہیں گے کہ ہاں واقعی میں ہمیں جانا چاہیے. آئی گیس آئی سلیوٹ دا جینیس آف دیٹ گائے ہو واز اے چیئرمین. ایکچولی ان کو بھی پتا تھا اور ہم سب کو بھی پتا تھا, جب ہم اپنے ایک پوائنٹ کو, جب آپ نے پوائنٹ نہ رکھنا ہوتا ہے نا, یو اسٹارٹ فرام سم پوزیشن. آپ کہتے ہیں میں یہاں پہ کھڑا ہوں, پھر مجھے گینز ہوتے ہیں تو پھر میں مڈل پوائنٹ پہ لے کے آ رہا ہوں. آئی تھنک دا آرٹ آف ٹیبل ٹاکس از سچ کہ آپ پہلے اپنا اسٹینس رکھتے ہیں, اس اسٹینس کے بعد پریگمیٹزم شروع سے. اف یو ریمبر مائی لاسٹ شو, آئی واز آف دا اوپینین کہ لیٹس گیو پریسیڈنس ٹو کرکٹ. کرکٹ کو ٹائم دیں, کرکٹ کو پریسیڈنس دیں. میں یہ بات بارڈر کے اکراس بھی اپنے ویورز کو کہتا ہوں اور یہاں بھی کہتا ہوں کہ یہ کہ آپ نہیں کھائیں گے, آپ کھانا کھا سکتے نہیں کھا سکتے, یہ از اور چائلڈش. ہیپینس کی بات کریں, کرکٹ ہونی چاہیے. اب دیکھیے کہ دبئی میں بھی لگے گا پاکستان میں یا انڈیا کسی شہر میں کام ہو گیا جب میچ ہوگا. لیکن یہ بات صحیح ہے, ہمارا خیال تھا کہ پاکستان انڈیا کو آنا چاہیے, اور آئی تھنک اگر ہم بیبی اسٹیپس لیں گے, آہستہ آہستہ اپنی بھی کچھ بات منوائیں گے, تو نیکسٹ ٹائم کوئی بھی ICC, کوئی بھی بورڈ, کوئی بھی دنیا کا ملک, دیکھیے آپ آئسولیشن میں نہیں رہ سکتے. یو ہیو ٹو لیو ان دا کمیونٹی آف نیشنز, چاہے کرکٹ ہو چاہے انٹرنیشنل ریلیشنز ہو. تو کرکٹ کو ایز اے گڈ ٹول یوز کریں, اپنا پازیٹیو امیج دنیا کو دکھائیں جو ایکچوئل ہے ہمارا پازیٹیو امیج. پیپل وانٹ ٹو سی ہماری بازز کیا ہے, ہمارا کراؤڈ کی فیلنگ کیا ہے. اٹس بن 30 ایئرس کہ دنیا نے, انٹرنیشنل کرکٹ نے ہمارا رخ نہیں کیا ہوا. ہم نے بیبی اسٹیپس لیے 2015 میں, چاہے ہم نے زمبابوے کو یا ویسٹ انڈیز کو بلایا, آہستہ آہستہ کرتے ہم اسٹیج تک پہنچے کہ اب پہلے ہم نے 3 کنٹریز کو ہوسٹ کیا ان دا لاسٹ ایئر. آہستہ کرکٹ یہاں پر آئے گی, انڈیا کا کانفیڈنس بھی ادھر آئے گا. اور اوبیسلی پھر دیکھیے ہم نے 4 ٹرنز لگا لیے تھے نا, ہمیں یہاں اسٹینس لینا تھا کہ یار ہم نے اب آپ کے ملک میں نہیں آنا. یہ کسی بڑے خوشی سے نہیں ہم کہتے تھے, یہ ہم بڑے ہارڈ دل سے کہہ رہے تھے یار ہمیں آپ کے ملک میں اس لیے نہیں وہ آپ نہیں آتے. دیکھیے ذیشان, آئی وڈ سے کہ انڈیا کی اگر آپ بات کرتے ہیں نا کہ انڈیا پاکستان نہیں آ رہا, ان کو سیکورٹی کنسرنز ہیں, دس اینڈ دیٹ. میں نمبر 1 میں تو ڈے 1 سے یہ چیز کہہ رہی ہوں کہ انڈیا از ویری بریلینٹ ان دیٹ تھنگ. جو ان کے مائنڈ سیٹ ہے نا وہ بہت ڈومیننٹ مائنڈ سیٹ ہے. دے نو ہاؤ ٹو ڈومینیٹ سم تھنگ. ان کو پتہ ہے ان کو کس طرح سے چیزوں کو چلانا ہے. بیکاز انڈیا سے محبت یا کرکٹ سے محبت یہ سب چیزیں ایک طرف ہیں, بٹ وٹ دے ڈو از ایکچولی دا اکانومی. وہ اپنی اکانومی کو اسٹرانگ کرتے ہیں, وہ اپنے کنٹری کو اسٹرانگ کرتے ہیں. اور مجھے جو بات اٹریکٹ کرتی ہے وہ یہ ہے کہ پوری نیشن اپنی گورنمنٹ کے ڈیسیجن کو اون کرتی ہے. ہمارے یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ اگر یہاں پر کوئی ڈیسیجن باہر آتا ہے تو ہمارا آپس میں ہی اتنا اختلاف ہے, ہم خود ہی جیلن نہیں ہیں, تو ہمیں تو کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے نا. ہم خود ایک دوسرے کے دشمن یہاں پر بن جاتے ہیں ود ان اے سیکنڈ. یہاں پر ایک بات ڈسکس ہونے کی دیر ہے, یہاں پر ڈفرنٹ ٹاپکس کے اوپر جو ہے وہ کئی ایسے ٹاپکس ہیں جو سینسٹیو ہیں جن پر کہتے ہیں کہ آپ بات ہی نہ کریں, جسٹ بیکاز کیا ہوتا ہے کہ آپ آپس میں اتنا جھگڑا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ کی جو ہے نا وہ کنسسٹنسی رہتی ہی نہیں ہے کسی اور کی بات بھی پوائنٹ سننے کی. So this is what we are doing. اور ابھی یہ کہنا کہ نہیں ہماری عزت ہے, ہماری عزت نفس پر یہ بات نہیں آنی چاہیے, ہماری کنٹری ہم ڈسریسپیکٹفل ہم کوئی ایکٹ نہیں برداشت کریں گے, دس از آل یہ صرف بات کو ڈریگ کرنے کا ایک آئی گیس کہ یہ ڈریگ ہو رہی ہے چیز اس کی وجہ سے. اگر آپ کو اپنی اکانومی اسٹرانگ کرنی ہے اور اگر آپ کو اپنے ملک کو اسٹرانگ کرنا ہے تو پھر میرے خیال سے کہ آپ کو ابھی بہت عقل مندی سے یہ فیصلہ لینا ہوگا. آپ دیکھا جائے تو آپ لاس کے تھرو ICC کو یہاں پر کٹہرے میں کھڑا کر سکتے ہیں کہ بھائی ہمارے پاس رائٹس تھے, آپ کی ذمہ داری تھی لے کر آنا, اس کے اوپر جو جرمانہ عائد ہوتا ہے یا وٹ ایور دیر از سم تھنگ, آپ ان سے فائدہ لے سکتے ہیں اس چیز کا. نہیں صحیح بات ہے. ہوسٹنگ رائٹس دیکھیں میرے آپ کو ملیں گے, ہوسٹنگ رائٹ سے آپ کو فائدہ ہوگا, یو ول گیٹ منی آؤٹ آف اٹ. پوائنٹ یہ کہ ابھی ہم یہاں پر یہ سب انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں کہ جب بھی کوئی کمپیٹیو اسپورٹ ہوتی ہے نا, اس سے پہلے کی پریس کانفرنس
اور میچ کے بعد کی پریس کانفرنس, چاہے اس کو آپ باکسنگ میں دیکھ لیں, MMA میں دیکھ لیں, کرکٹ میچ میں دیکھ لیں, it was when we were sounding competitive. I was never sounding competitive, but kind of کہ یار آنا چاہیے. تو once the decision has been made, ٹھیک ہے نا, let's find peace again اور move on. وجہ without commercialization, without the power of money, you cannot move ahead. آج سے 20 سال پہلے انڈیا نے وہ ٹیمپلیٹ لیا تھا, باہر سے انویسٹمنٹس لے کے آئے تھے اپنی کرکٹ میں, انہوں نے کنسیپچلائز کیا, پھر انہوں نے IPL اسٹارٹ کیا, IPL کے بعد اس کا ایک اسپراؤٹ آؤٹ ہوا. اپنے پازیٹیوس پہ دیکھیں, آپ نے PSL اسٹارٹ کیا, آپ کے پاس انٹرنیشنل کرکٹ واپس آ رہی ہے. اب اگر IC ٹورنامنٹ آپ کے پاس آ رہا ہے تو لیٹس گو آن ود دیٹ. جو باتیں ہو گئیں وہ ہو گئیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپنے اسٹینڈ سے ہٹتے ہیں. آپ اور کوئی بھی آپ کی اپوزٹ پارٹی جب ڈائلاگ میں آتے ہیں تو دونوں پارٹیز کے لیے بیسٹ تھنگ ہوتی ہے ون ون سچویشن, کیا آپ ٹیک اویز لے کے جا رہے ہیں. انڈینس کی اپنی بات ہو گئی, ہمارے افرمیشن اپنے اسٹینڈس کی ہو گئی. کبھی کبھی اپنی بات کو منوا ہی لینا بات نہیں ہوتی, اس کو انڈورس کرانا, رجسٹر کرانا یہ بات ہوتی ہے. اس سے فائدہ اٹھانا بھی ایک آرٹ ہوتا ہے نا. دین جب آپ کے پاس بڑے برانڈز آ جائیں گے, جب میں ہمیشہ کہتا ہوں ہمارے پلیئرس کو چاہیے دنیا کو بیٹ کریں, دین اور یہاں پر انٹرنیشنل کرکٹ واپس آ جائے گی. وین دے بیکم بگر اسٹارز یو ول گیٹ گڈ انڈورسمنٹس, اور وہیں سے آپ کا گیم اسٹارٹ ہو جاتا. بالکل صحیح بات ہے. اینڈ آئی بلیو کہ جب ٹیبل ٹاک تک بات چلی جاتی ہے نا تو اس کا کوئی نہ کوئی حل ضرور نکلتا ہے, اور وہ نیوٹرل نکلتا ہے. وہ کسی کی بھی ایک سائڈ کی انہوں نے بات مان کر جو ہے وہ لڑائی بڑھانی نہیں ہوتی ہے. تو ٹیبل ٹاک کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ معاملات کو دونوں کی رضامندی کے ساتھ سدھار لیا جائے. تو وٹ وی آر ایکچولی وی آر گوئنگ ٹو سی از دیٹ کہ ہائبرڈ ماڈل فائنل ہو جائے گا انڈیا کے لیے. اب سوال یہ آتا ہے جو کہ میں آئی گیس کہ صبح سے تیسری بار اب بولنے والی ہوں کہ فائنل اگر فائنلسٹ بنتا ہے انڈیا تو پھر فائنل کہاں ہوگا؟ اٹس ناٹ اے $1 million question, اٹس اے $1 billion question. بٹ لیٹس سی, اگر آپ وہ ڈسکشن جو کہ ایک بیک اینڈ پہ ڈسکشن ان کی ہو رہی ہے, آئی ایم شیور دا چیئرمین اینڈ جے شاہ اینڈ ICC چیئرمین دے ول آل بی ان کانٹیکٹ. اگر ہم بغیر کسی اور ڈیلے کے اف وی ایگری ٹو دیٹ کہ یار ہم ادھر آئے تھے کھیلنا ہے ہائبرڈ پہ, تو یو نیور نو, یو مائٹ بی ان فار اے سرپرائزنگ اناؤنسمنٹ. مجھے لگتا ہے I'm pretty positive, you never know, because ان کا بھی ایک ڈریم ہے بیسکلی that to win the Champions Trophy. We beat them in the last time, to beat the Champions Trophy at our ground in the finals only. یہ میرا گٹ کہہ رہا ہے. یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ پاسبلٹی ہے کہ فائنل پھر لاہور میں ہی ہوگا, اور اسٹیڈیم ہمارا فٹ ہوگا, بہت پیارا بنا ہوگا, اور اس کے لیے جو ہے وہ یہ اپنی ٹیم جو ہے وہ انڈین گورنمنٹ بھیج سکتی ہے جسٹ فار دا فائنل. It will just take one call from somebody from here to somebody over there, اور انشاءاللہ to invite them. ماننا چاہیے ہر ایک دوسرے کی بات. ڈیفینیٹلی مجھے لگتا ہے کہ اگر وہ فائنل میں آئیں گے تو انڈیا جس طرح کا کنٹری ہے اسپورٹس میں, ان کا ایک فرینزی ہوتا ہے, they can do anything. دیکھیے انڈین گورنمنٹ ڈز سپورٹ پیپل سپورٹ دیئر گورنمنٹ فار شیور, بٹ دین دا گورنمنٹ ڈز لسن ٹو دی پیپل ایز ویل, کیونکہ وہاں پر لوگ ہیں بگین ود اینڈ ان مائنڈ کے ساتھ پروسیس فالو کرنے والے. میرے ایسے نہیں کہ لاسٹ اینڈ فرسٹ آؤٹ, تو میں نے پہلی بات جو کریں دوسری بات پہلی کو بھول جائیں. اٹ ایز اے پارٹ آف دا پروسیس. مجھے لگ رہا ہے کہ یو نیور نو, اٹس گونا بی اے بگ سرپرائز, یو نیور نو. ایک پریڈکشن یہ بھی ہے کچھ لوگوں کی, کہ بلکہ کچھ لوگوں کا باقاعدہ طور پر دعویٰ ہے اس بات کے اوپر کہ چیمپئنز ٹرافی پوری ہی منتقل ہو جائے گی پاکستان سے. اس بات کے کتنے چانسز ہیں؟ اس کے چانسز پہ آج سے 2 دن پہلے زیادہ لگ رہے تھے, 3 دن پہلے, بٹ آئی ڈونٹ تھنک کہ ایٹ آل موو ہو جائے گی پاکستان. مجھے بھی لگ رہا تھا, یہ وائب آ رہی تھی, لیکن اف وی ایگری آن دیٹ فیو تھنگس, کچھ باتیں ڈسکس ہوئی ہیں میرے خیال سے. ایوری ون از ڈسکسنگ اباؤٹ دیم ٹل 2031 کے. اس کے بعد ہمارے پاس ICC ٹورنامنٹ تو کوئی نہیں آنا, بٹ دین بوتھ بورڈز ول ایگری کہ ایک دوسرے کے میچز جو ہے ہو بھی جائیں گے نا, تو وہ دبئی میں ہائبرڈ پہ کھیلے جائیں گے. سو ان کا اسٹانس بھی انڈورس ہو جائے گا, ہمارا اسٹانس بھی انڈورس ہو جائے گا, کھیل بھی لیں گے آپس میں, براڈ کاسٹر کو بھی اس کے پیسے مل جائیں گے, اور دونوں سائڈس کہیں گے ون ون. ٹھیک ہے, وہ کہیں گے دیکھا ہم نے نہیں کھیلا, ہم کو چلو ٹھیک ہے ہم نے بھی ادھر آ کے نہیں کھیلا. سو جو نارملی ہم سایوں کی بات ہوتی رہتی ہے نا دیوار کے اوپر, لیکن ہمارے نا وہاں جا کر کھیلنے میں ابھی وقت بھی ہے, اور اس وقت کافی کچھ ہو بھی سکتا ہے, کیونکہ ابھی اس کے بعد ہمارے 2 بڑے ایونٹس ہیں جو کہ بھارت نے ہوسٹ کرنے ہیں along with another venue. لیکن یہ کہ یس مطلب ان کے پاس 2 وینیوز ہوں گے, تو وہ اتنا مسئلہ شاید ان کے لیے نہیں ہوگا, اور پاکستان ایزیلی کہہ سکتا ہے, بلکہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے میچز ہی وہ وہاں پر رکھے, لیکن سارے میچز نہیں, کچھ رکھ بھی سکتے ہیں. اس وقت آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان پھر اس وقت کس اسٹانس کے ساتھ جائے گا؟ دیکھیے میں آپ کو پہلے میں نے ایک اسٹانس لیا تھا کہ اگر پاکستان انڈیا کی بات مان لیتا ہے نا, اور پاکستان بغیر کچھ رزسٹ کیے چلا جاتا ہے, تو انڈیا نے اس کو بڑے پیار سے منا کے کہنا چلو ٹھیک ہے اس باری کر لو, نیکسٹ ٹائم ہمارے پاس آ جانا, نیکسٹ ٹائم ایسا ہو جائے گا. آئی ایم اگین سینگ, دیکھیں یہ دنیا نا امپاسبلٹیز کی دنیا ہے. آج پاکستان انڈیا جس جنکچر پہ کھڑے ہوئے ہیں, شاید آج سے سال کے بعد وہاں نہ کھڑے ہوں. ہم آج جو بات کر رہے ہیں شاید آپ کو 6 مہینے میں یہ اناؤنس ہوتا نظر آئے پاکستان انڈیا کی بیلٹل سیریز اسٹارٹ ہو گئی. یو نیور نو,
You never Of know course, this, of course. because देखिए डिप्लोमेसी जो है ना एक्सक्यूज मी, डिप्लोमेसी बहुत एक आर्ट है. डिप्लोमेसी जिनको आती है वो इम्पॉसिबिलिटीज़ को जो है ना अटेन कर लेते हैं. और लेट्स इवन जस्ट स्टिक योरसेल्फ टू चैंपियंस, बिकॉज इसके आगे पाकिस्तान कुछ होस्ट नहीं कर रहा. पाकिस्तान ने आगे जाके क्या करना है और कैसे करना है, मेरा ख्याल है कि जिन्होंने डिसाइड करना है उनको पता है. पाकिस्तान शुड प्ले द बेस्ट ब्रांड ऑफ क्रिकेट, बी द बेस्ट होस्ट दे कैन बी, और उसके आगे देखें क्या होता है. लेट्स बी पॉजिटिव. आप अगर हमने कह दिया ना उधर नहीं आएंगे, हम फिर श्रीलंका जाके खेल लेंगे. बिल्कुल सही बात है, और उनको इससे कोई प्रॉब्लम होगी भी नहीं क्योंकि उनका पहले ही डिसाइडेड है. जीशान साहब, एक और चीज़ है इसके अंदर कि कल भी हम लोग बात कर रहे थे कि इंग्लैंड बोर्ड की अगर हम बात करते हैं, ECB, उन्होंने अभी अपनी टीम को मना किया कि वो ना PSL ना किसी और लीग में खेलेंगे, बट उनकी ऑक्शन उनके कुछ प्लेयर्स की हो चुकी है IPL में. आई गेस इट मीन्स कि दे आर प्लेइंग IPL फॉर नाउ, मे बी शायद इसके बाद वो ना खेलें या कुछ ऐसा ना करें. ये इस चीज़ को या इस फैसले को इस वक्त चैंपियंस ट्रॉफी के तनाज़े के दौरान जाहिर करने का क्या मकसद है? उन्होंने बेसिकली सिर्फ ये बताया कि हम भी खड़े हैं, हम भी मौजूद हैं, हम ही क्रिकेट के मौजूद हैं. आप लोग आपस में फटे कर रहे हैं, आप लोग हमें फैक्टर बिल्कुल भी नहीं कर रहे. ना पाकिस्तान ने इंग्लैंड को पूछ रहा है, ना ऑस्ट्रेलिया को पूछ रहा है, ना इंडिया इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया को पूछ रहा है. आपस में बहस कर रहे हैं, उनसे नहीं बर्दाश्त होता. देखिए, बी ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस थिंग. दे वर द वंस हू स्टार्टेड दिस गेम ऑफ. और आज से 20 साल पहले इंग्लैंड एंड ऑस्ट्रेलिया यूज्ड टू डोमिनेट द वर्ल्ड क्रिकेट उनकी प्रोसीडिंग्स पे. ये तो आप इसको गिव देम द ड्यू शेयर. इंडिया ने अपना क्लाउड यूज़ करके उसको दुबई में मूव कराया. IC हेडक्वार्टर यूज्ड टू बी इन लंदन. तो पहले सारी मीटिंग लंदन में होती थी, MCC में हुआ करती थी. तो उन लोगों ने कहा हम भी हैं, और साथ में दिखाया तो पाकिस्तान के भाई हमसे भी पूछो, हमें भी रिक्वेस्ट करो. और सुना इंडिया को भी है कि नेक्स्ट टाइम शायद IPL में हम बंदों को अलाउ ना करें. देन यू माइट सी अ वेरी यंग रिटायरमेंट्स फ्रॉम इंग्लैंड साइड, बिकॉज देखिए दिस वर्ल्ड इज ऑल अबाउट इकोनॉमिक्स. वो क्यों 20 करोड़ का 10-15 करोड़ इंडियन रुपीज़ का कॉन्ट्रैक्ट डिनाई करेंगे दे नॉट श्योर कि वो अगले सीरीज़ खेल रहे होंगे या नहीं खेल रहे होंगे. और जिस पैटर्न पर वो जा रहे हैं, ठीक है. ऑस्ट्रेलिया में भी ये बात है काफ़ी हद तक कि आई हर्ड पीपल इवन क्रिटिसाइजिंग मिच स्टार्क और द अदर प्लेयर्स के यू गिव इट ऑल इन द इंडियन लीग एंड देन यू डोंट परफॉर्म वेल फॉर ऑस्ट्रेलिया. मैं तो ऑस्ट्रेलियंस का ये एंगल अब देख रहा हूँ कि एक डिफीट पे उन्होंने पाकिस्तानी ड्रेसिंग रूम बना दिए, तो वो सब है सानू देखो असी बैठे हैं और कोई मसला नहीं. वही ना, उन्होंने वही उस चीज़ का वतीरा जो है वो खुद अपना लिया. लेकिन ऑस्ट्रेलिया की अगर बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया से मुझे याद आया बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी एंड ऑस्ट्रेलिया इंडिया दोनों आमने सामने हैं, और एक बहुत ही उनका इम्पॉर्टेंट प्लेयर हेजलवुड इज़ नॉट प्लेइंग बिकॉज ही इज़ इंजर्ड, तो वो रूल्ड आउट हो गए हैं. और इसी के साथ उन्होंने एक प्लेयर अपना एक और भी शामिल किया अपनी टीम के अंदर. आई गेस ही इज़ द शायद उसका डेब्यू है, मैं एम नॉट श्योर अबाउट दैट. शॉन एबट है बॉय, उसका नाम एक ग्रेगेट है और शॉन एबट है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. शॉन एबट तो उनका वाइट बॉल खेलता भी है, 82-83 माइल से बॉल करता है. हेजलवुड बहुत बड़ी ब्लो होगी. मैं सुबह पढ़ रहा था मुझे ना अभी, तो ये वो कह रहे हैं कि क्योंकि उसने ऐसा इंटरव्यू दे दी इसलिए उसको आउट किया, ऐसी बात नहीं. साइड स्ट्रेन उसको हुआ है. और जॉश हेजलवुड लास्ट 2 ईयर्स से जो ना इंजरीज़ को बड़ा कॉम्बैट कर रहा है. उसने 1.5 साल पहले से सिर्फ 4 टेस्ट मैचेस खेले थे, और इंडिया ने जिसको ऑस्ट्रेलिया को फेंटी लगाई है ना पिछले टेस्ट मैच में सेकंड इनिंग्स में, उसको 30 ओवर करने पड़े हैं. तो उसकी वजह से ना उसकी तबीयत जो है ना थोड़ी ज़्यादा ख़राब हो गई. इंडिया इसलिए उन्होंने कहा है कि आस्क द बैटर्स. यस, वो भी है. और साथ में मिच मार्श, जो इनफैक्ट मिच मार्श है रॉडी मार्श का बेटा, जो उनका T20 कैप्टन भी है, उसको भी एंकल स्प्रेन हुआ हुआ है. तो ऑस्ट्रेलिया की टीम को बड़े मसाइल हैं. उसके पास से 2 ही बॉलर पड़े हैं जो कि विकेट टेकर्स हो सकते हैं. 3 नेथन लायन शायद अगर चले स्पिन ट्रैक बना दें तो फिर इंडिया के हाथों फंसेंगे वो. नेथन लायन है, आपका मिचेल स्टार्क हो गया, एंड देन योर कैप्टन ऑफ ऑस्ट्रेलिया. तो ऑस्ट्रेलिया बड़ा टफ स्पॉट में है. और वनडे मैच, ये टेस्ट मैच है डे नाइट का, आई डोंट सी, बिकॉज ये जो एडलेड की पिच है ना, ये इज़ रिलेटिवली ईजियर पिच फॉर द एशियन टीम्स. अब एक मसला इंडिया के लिए ज़रूर हो सकता है. इंडिया अब जो है ना सिर्फ वेस्टर्न पिचेस पर अच्छा खेलता है, ज़्यादा तेज़ खेलता है, बहुत अच्छा खेलता है. फास्ट बॉल बल्ले पे आ रही हो तो अच्छा खेलते हैं. आपने देख लिया जयसवाल, विराट ने जैसी इनिंग खेली या केएल ने खेली, यही मैंने देखा. स्पिन ट्रैक्स पे अच्छा नहीं खेले ये लोग. स्पिन ट्रैक्स पे इंडिया इतना अच्छा नहीं खेल रहा, जबकि एशिया के तो स्पिन ट्रैक्स ही हैं. जबकि दुनिया के बेस्ट स्पिनर्स भी इनके पास है, और सबसे रिस्की बैटर्स या तो इंडिया के होते थे, पाकिस्तान के होते थे. बट थिंग्स हैव चेंज. दे लाइक द पेस मोर. बॉल बल्ले पे आ रहा हो, उनकी एबिलिटी है बॉल को बहुत लेट वॉच करते हैं, आंख के नीचे से बॉल खेलते हैं. हमारे तो नहीं करते, वो काउ कॉर्नर पे लगा दिए, दे प्ले विद द पर्पस. लेकिन हेजलवुड का ना होना, आई थिंक 35% जो है ना ऑलरेडी हैंडीकैप देता है इंडिया को फर्दर. इंडिया कैन, मैंने पहले से कह रहा हूँ 3-1 इंडिया. लोग नहीं मेरी बात मान रहे थे, देख लीजिएगा एक मैच ड्रॉ होगा. 3-1. हाँ, यू बिलीव दैट एक मैच जो है वो ड्रॉ होगा. और साउथ अफ्रीका फाइनल्स में खेलेगा इंडिया या से या ऑस्ट्रेलिया से वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की, मैं बता दूँ. वाओ, इट्स अ बिग प्रेडिक्शन. वेल, अगेन आपसे भी पूछना चाहूँगी जीशान, बिकॉज एवरीवन हैज़ हिज ओन ओपिनियन
اور زمبابوے پاکستان T20 what's the prediction about that? 2-1. We'll lose the first one, win the last two. This has been the pattern. T20 میں ہمیں بڑا سلام آ رہا ہے. ہم 7 میچز ان ٹراٹ آسٹریلیا سے ہارے ہوئے ہیں. ہم 3 میچز ہر دنیا کی تقریباً تمام ٹیم سے ان ٹراٹ T20 کے ہار رہے ہیں. وہ برانڈ آف کرکٹ جو ہمارا ہال مارک تھا انڈر سرفراز کیپٹنسی, ہم T20 میں ہمیشہ ٹاپ کر رہے تھے. جس طرح مصباح کی کیپٹنسی میں ہم نے ٹیسٹ میں ایک دفعہ ٹاپ کیا تھا, ہم ٹاپ نیشن بنے تھے. T20 میں تو ہمیں بہت مار پڑ رہی ہے. اس لیے T20 فارمیٹ میں بیکاز اٹس اے نیو لک ٹیم, حسیب اللہ آئے گا, صاحبزادہ فرحان آئے گا, دیر ول بی نیو فیسز, سو اٹس یٹ ٹو بی سین. لیکن میرا یہی ہے کہ جس طرح پہلا ہمیں بمپ پڑے گا اور اللہ کرے بمپ کے بعد ہم سیدھے ہو جائیں اینڈ دین وی گو ٹو دا وننگ ویز. لیکن یو وداؤٹ یور اسٹار بولرز آبویسلی. اچھا میں آج اس بات میں ایڈ کر دوں, میں نے آج دیکھا ایک ویڈیو فوٹیج شاہین کا, بڑے عرصے کے بعد 2 وکٹیں بیچ میں لگائی ہوئی ہیں, بہت عرصے کے بعد جس طرح اس نے وکٹ پہ ڈیش مارا نا, خوشی ہوئی ہے. اس نے اچھا فالو تھرو دیا ہے اور نی بریس اس کی نہیں ہوئی, جو لینڈنگ فٹ ہے اچھا لگا. واپس آئے گا, مزہ آئے گا. آئی وش کہ ہمارے پلیئرز, ہمارے شاہین, نسیم شاہ, بابر, یہ اپنی اسی انرجی میں واپس آئیں جو کہ ہم انہیں دیکھتے تھے اس وقت. آئی واز ناٹ ڈوئنگ دیز شوز, لیکن یہ ہے کہ اس وقت جو ایک کرکٹ دیکھنے کا ایک جو ایک فیملی کے ساتھ بیٹھ کر کرکٹ دیکھنے کا جو مزہ آتا تھا, وہ چیز ہم مس کر رہے ہیں بہت زیادہ, آج بہت زیادہ مس کر رہے ہیں. انفیکٹ آئی کین سی دا زیرو انٹرسٹ ان پیپل رائٹ ناؤ. کسی میں کوئی انٹرسٹ نہیں رہ گیا پاکستان میں کرکٹ کے حوالے سے. صرف 1-2 میچز ہیں جو غور سے دیکھے جاتے ہیں, یا 1-2 ٹورنامنٹس ہیں جو غور سے دیکھے جاتے ہیں. اچھا آئی ووڈ لائک ٹو آسک یو another $1 billion question. کیا لگ رہا ہے ٹاپ 4 ٹیمز آف چیمپئنز ٹرافی؟ اگین ٹاپ ٹیئر ٹیمز جو ہیں میں ہمیشہ سے کہتا ہوں, اٹ ہیز ٹو بی آسٹریلیا, اٹ ہیز ٹو بی انڈیا, اٹ ہیز ٹو بی انگلینڈ. انگلینڈ کا تھوڑا چانس ہی ہوتا ہے بیکاز انگلینڈ کا بیس بال بہت زیادہ کھیلتے ہیں, بٹ اسٹل دیز آر مائی 3 سیمی فائنلسٹ ٹیمس آنیسٹلی. اینڈ دا 4th one could be any team. Any team means بہت چانسز ہیں, جس طرح مارکو ینسن کھیل رہا ہے, جس طرح رباڈا بولنگ کر رہا ہے, جس طرح ان کی بیٹنگ یونٹ ساؤتھ افریقہ کا لفٹ ہوا ہوا ہے. اینڈ ڈو ناٹ رول آؤٹ شری لنکا, آئی تھنک ہی از ناٹ پلینگ. ساؤتھ افریقہ فرسٹ 4th سیمی فائنلسٹ میں, if not South Africa, then it's going to be, people wouldn't like it. New Zealand. These are top 4 teams. Yes. Based on the merits. دیکھیں آپ نے ون ڈے میچ, دیکھیں پاکستان میں ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے, آپ کو بات پریگمیٹک کرنی چاہیے. میں ایسی نیشنل جانرا دینے لگ جاؤں لوگوں کو کہ جی ہم ورلڈ بیٹ کر لیں گے, ہم اچھا کھیلیں گے, وی ول بی ان اے پوزیشن آفٹر دا سیکنڈ میچ آف پاکستان ٹیم کہ ہم کہیں کہ ویدر یہ سیمی فائنل میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے. ایسے نہیں میں کہہ سکتا بیکاز ہم ٹیئر 3 کی بھی 3rd لیول پہ ٹیم ہے. افغانستان آپ کو نظر آ رہا ہے نا, دیٹ ول بی دا 4th جو ہے نا, ان کو وائلڈ کارڈ انٹری کا میں دوں تو میں شاید افغانستان کو دے دوں پاکستانی کنڈیشن. یو آر ویری رائٹ, آئی ایکچولی ایگری. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ انگلینڈ اینڈ آسٹریلیا, ان دونوں ٹیمز میں سے مجھے لگ رہا ہے ایک ٹیم سیمی فائنلز میں نہیں ہوگی, کوالیفائی نہیں کرے گی. آپ کی آبزرویشن ٹھیک ہے, کیونکہ آسٹریلیا بھی بہت ویک ہے اس وقت, انگلینڈ بھی ویک ہو سکتا ہے چیمپئنز ٹرافی تک. سو یہ 2 ٹیمز جو ہیں ان کے بارے میں میری کوئی رائے نہیں ہے کہ یہ ہو سکتی ہیں. انڈیا کون آپ کو لگتا ہے کھیلے گا؟ پتہ نہیں کیوں میری گٹ فیلنگ ہے انڈیا کے ساتھ. انڈیا تو جائے گا, مجھے لگتا ہے کہ انڈیا 7 سال سے ویٹ کر رہے ہیں, ان کو اوول کی ڈیفیٹ نہیں بھولتی ہوگی نا, ڈیفینیٹلی ویٹنگ. بٹ دین اٹس کویسچن کہ اور ڈومیننٹ ٹیم کون سی جائے گی. پاکستان کے فرسٹ 2 میچز ڈیفائن کریں گے. میں ایسے بیٹھ کے نہیں یہاں سے آئی جسٹ کانٹ سینڈ ان اے والی. میں تو کہوں گی کہ خیر آئی وش کہ پاکستان سیمی فائنلز میں ضرور ہو, اور فائنل آسٹریلیا میں کریں گے, اللہ کرے پاکستان میں انشاءاللہ. آسٹریلیا میں جا کے مطلب ڈو یو تھنک کہ فائنل جو ہے وہ بھی پھر نہیں ہوگا؟ پاکستان میں انشاءاللہ ہوگا. انڈیا پاکستان کا ہوتا ہے, پاکستان میں ہوگا انشاءاللہ. چلیں دیکھتے ہیں ٹاپ 4 ٹیمز کون سی ہوتی ہے, کیونکہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان کو بینگ اے پاکستانی, یس آئی وڈ سے دیٹ پاکستان ول بی ان سیمی فائنلز, ہونا بھی چاہیے. ہم نے آسٹریلیا کو بھی 50 اوورز کے میچ میں ہم نے سیریز ون کی ہیں. ہم نے اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں غلطیاں کی ہیں جن سے ہم سیکھ سکتے ہیں, اور ہم ایٹ لیسٹ ٹاپ 4 ٹیمز میں تو ہمیں آنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ نمبر 1 ٹیم فار می از دا انڈیا رائٹ ناؤ, ابھی اس وقت. اینڈ نیوزی لینڈ, یس یو ہیو سیڈ رائٹ تھنگ, نیوزی لینڈ ہو سکتا ہے. گلین فلپس کا میں نے کیچ دیکھا نا, کیچز پکڑ رہے ہیں وہ لوگ, دے آر ایٹ سم ادر لیول. اور جس طرح ساؤتھ افریقہ نے سری لنکا کے ساتھ کیا ہے, دیٹس انہرڈ آف. جس طرح انہوں نے ان کو مارا, ینسن نے 7 آؤٹ کیے ٹیسٹ میچ میں ان اسپین آف 3 اوورز. دے آر گیٹنگ کوئکر, وہ آ رہے ہیں اوپر, آ رہے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ساؤتھ افریقہ بھی فائنلسٹ بھی ہو سکتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. سیمی فائنل میں تو آتے ہیں, کیونکہ ہاں سیمی فائنل میں وہ آ جاتے ہیں, فائنل میں بھی ہو سکتے ہیں. کیونکہ ابھی جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ 2020 کا ورلڈ کپ تھا اور وہاں پر دونوں ٹیمز آمنے سامنے تھیں, تو ساؤتھ افریقنز ہیز دیٹ ایبلٹی, انہوں نے اپنے سے وہ ٹیگ تو ہٹا لیا ہوا ہے اور فائنل میں شامل ہو سکتے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. بالکل آئی ڈو ایبسلیٹلی. اور وہ میچ میں یاد ہے جو انڈیا کے ساتھ ہوا تھا, رشبھ پنت نے بڑا اچھا پارٹ پلے کیا تھا.
ऋषभ पंत द कैरेक्टर दैट ही इज, टेम्पो को स्लो करने में वो माहिर है। एंड सूर्य कुमार यादव का कैच तो इट विल नेवर बी टेकन एवर अगेन, वो बहुत बड़ा कैच था। वो शायद कोई और बंदा होता, नॉर्मल बंदा होता, फेंस में घुस जाता, बॉल सिर पे खा लेता है नीचे, बट दे प्रैक्टिस। आज सौ हार्दिक 30 यार्ड्स की स्प्रिंट करके लेफ्ट साइड पे जाके रोल करके कैच करके आराम से खड़ा हो गया। दे आर एट सम डिफरेंट लेवल। मैंने एक दफ़ा कहा था ना कि लाइट ईयर का डिफरेंस है हमारे अपरेटस में, उनके अपरेटस में, क्रिकेट में। इट इज़ इंडीड ट्रू, मैंने ऐसे नहीं कह दिया था। आप देखते हैं, आप ऑब्जर्व करते हैं। आई होप कि पाकिस्तान में और भी जो एनालिस्ट बैठे हुए हैं या इंडिया में जो एनालिस्ट हैं, एक कभी अपनी नेशनल हैट हटा के अपना एक क्रिकेटिंग हैट पहने, आई थिंक दे वुड ऑल गिव द सेम ओपिनियन। टीयर सिस्टम ऐसे नहीं बना हुआ। आप टीयर सिस्टम को पढ़िएगा, आप हमने डिस्कस किया हुआ टीयर सिस्टम को, मैं आवाम के लिए कह रहा हूँ, उसको पढ़े फिर बताएं कि प्रोबेबिलिटी क्या है पाकिस्तान की। फर्स्ट 2 मैचेस, और अल्लाह करे ये ना हो अगर ये हो गया, अगर वो हार गया, अगर वो जीत गया, अगर आना है सेमीफाइनल में तो मेरिट पे अच्छी क्रिकेट खेल के हैं, उसके लिए आपको नसीम शाह फायर करना पड़ेगा, फायर होना पड़ेगा, शाहीन शाह को फायर होना पड़ेगा, बाबर को फायर होना पड़ेगा, और फिर आपके जो नए बैटर्स हैं उनको भी फायर होना पड़ेगा। फायर देमसेल्व्स अप, देन सी व्हाट हैपेंस। 2 मैचेस के बाद बताएंगे पाकिस्तान सेमीफाइनल में जाता है या कहीं और जाता है। बिल्कुल सही है। ज़ीशान साहब, लास्ट क्वेश्चन, PSL के हवाले से अगर हम बात करते हैं, IPL ने सब नगीने उठा लिए हैं और PSL इस वक्त अभी तक इसी इंतज़ार में है कि वक्त आए और हम ड्राफ्टिंग का सिलसिला जारी करें। और डेफिनेटली अफसोस की बात यह है कि दोनों एक विंडो में हैं। एक हमारे लिए एक बैड लक है इस बार PSL के हवाले से, लेकिन क्या लग रहा है हमारी PSL का जो एक लास्ट टाइम भी हमने देखा कि वो चीज़ नहीं थी जो PSL की कभी होती थी। तो वो एक हाइप क्रिएट होना, वो एक इंटरेस्ट क्रिएट होना, एंटरटेनमेंट का फैक्टर पैदा करना, ये किस तरह से मुमकिन होगा PSL में? एक्चुअली 2 बातें तो देखें, एक तो पाकिस्तान में ना PSL में टीम आपको एक और ऐड करनी चाहिए। इट्स अबाउट टाइम कि इट्स बिन 10 years, 10th एडिशन आएगा तो एक टीम आप और ऐड करें। दूसरा, ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है कि आपका और जो टाइम है ना इंडिया का IPL एंड PSL का ऑलमोस्ट मैच कर रहा है। इस बार डेविड वार्नर आएगा ना यहाँ पर खेलने के लिए, वी वुड सी डेविड वार्नर। ठीक है, उनका लेफ्ट ओवर है, ठीक है, मोइन अली भी आ जाएगा, उसको भी उन्होंने पिक नहीं किया। सो यू विल सी प्लेयर्स रिलेटिवली एक्सपीरियंस होंगे प्लेयर्स जिनको वहाँ नहीं पिक किया गया, दे वुड लव टू बी हियर। अब क्या पता ये अगर वो पाकिस्तान से साइन करते हैं तो इंडियंस क्या है, रुको हम तुम्हें फिर बुला लेते हैं, यू नेवर नो। लेकिन मुझे लगता है कि पाकिस्तान की ये वाला जो PSL है ना, इस बारी वी विल बी इन अ मच बेटर पोजीशन देन द लास्ट 2 PSLs। हमारी PSL की हाइप, उसकी वजह ये होती है कि आपके पास इंटरनेशनल क्रिकेटर्स जितने ज़्यादा आए। लास्ट टाइम भी वो एक शादी थी, तमाम प्लेयर्स जो है वो शादी को अटेंड करने चले गए थे PSL के 2-3 मैचेस छोड़ के। तो आई थिंक प्लेयर से आप ज़रूर बात करें कि यार इफ़ यू आर कमिंग ओवर हेयर, एक तो हमारी वेजेस बढ़ें। देखिए अब ICC टूर्नामेंट आएगा ना, PCB के पास पैसे पड़े होंगे, आपके स्टार पावर इधर आएगी, आपकी फ्रेंचाइज के पास पैसा ज़्यादा आएगा, आप उसको वर्ल्ड वाइड लेके जाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपके पास पर्स बढ़ जाएगा। जब पर्स आपका बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली और प्लेयर्स आपके तरफ फेलियर होंगे। यहाँ देखिए बड़ी अच्छी बात है, बाबर आजम टॉप नॉच प्लेयर जाता है, खरीदा जाता है, शाहीन को टॉप नॉच खरीदा जाता है, लेकिन जब वो उन दोनों की एबिलिटीज़ को, उनका नाम को देखते हैं और दुनिया के और क्रिकेटर्स उनके नाम को देखते हैं, उनको क्या वैल्यू मिलती है, उनको क्या मिलती है, तो थोड़ा सा देखे ना हल्का सा दुख होता है। यू नीड टू गिव द ड्यू वैल्यू टू योर टू स्टार प्लेयर्स, ताकि वो जब दुनिया में कहीं नॉमिनेशंस हो रही हैं वो और भी लीग्स में जाते हैं, उनको पता कि उनकी लीग ने उनको क्या वैल्यू लगाई थी। दैट इज़ माई बोन ऑफ कंटेंशन। ये होगा, लोगों में इंटरेस्ट आएगा और इंशाल्लाह दे वाला PSL आई एम प्रीटी होपफुल अच्छा होगा। और आई विश कैसा ही हो। और बिल्कुल आपने ठीक कहा, आई विल सेकंड योर पॉइंट कि आपके ये जो खिलाड़ी हैं, बाबर आजम हैं, शाहीन हैं, नसीम शाह हैं, रिजवान हैं, हारिस रऊफ़ हैं, फ़खर ज़मान हैं, देखिए ये वो नाम हैं हमारी क्रिकेट के, शायद मैं कुछ मिस कर रही हूँ, लेकिन ये हमारी क्रिकेट के वो नाम हैं जिनके नामों की वजह से ख़बरें बनती हैं, जिनकी कहीं भी एक नॉर्मल बात मिलियंस में जाती है, ये वो वैल्यू रखते हैं। और इनकी परफॉर्मेंस के ऊपर आप ज़रूर तनकीद करें अगर आपको क्रिकेट का नॉलेज है तो, अगर नहीं है तो बस ऐसे ही मुँह उठाकर मत बोल दें ये इन्होंने तो हारना ही है, इन्होंने तो हारना ही है। नॉलेज है, समझते हैं क्रिकेट को, तो ज़रूर अपनी राय दीजिए। हर किसी की राय बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इंडिया में कोई किसी की परफॉर्मेंस को टारगेट करता है तो वो बहुत क्रिकेट लिटरेट हैं। ओह यस इंडीड, बहुत ज़्यादा वो इतने लिटरेट हैं कि दे वोंट लेट यू गो आउट ऑफ द प्रेस कॉन्फ्रेंस, दे विल आस्क यू क्वेश्चंस। ऑफ कोर्स आप 2007 को ना स्टडी कीजिएगा, इंडिया जब वर्ल्ड कप से बाहर हुआ था, व्हाट द इंडियन पब्लिक डिड विद BCCI इन टर्म्स ऑफ क्वेश्चनिंग बड़ी हार्ड की थी उन्होंने। हमें ऐसी करनी चाहिए और हम
ہم کوشچنز بڑے اونچے اونچے کر لیتے ہیں لیکن لاجیکل کوشچنز نہیں کرتے, نہیں ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے, ہم صرف کہتے ہیں انہوں نے تو کھیلنا ہی نہیں ہے, انہوں نے تو ہارنا ہے, یہ دو ہی جملے جو ہیں یہ ہماری زبان پر ہوتے ہیں, لیکن وہ کیوں نہیں کھیل سکتے ہیں, کیوں ہار سکتے ہیں, یہ ٹیکنیکلٹی سمجھنے کی آپ کو ضرورت ہے. اس کے بعد آپ بات کریں تو ڈیفینیٹلی آپ کو اپنی رائے دینے کا حق ہے, مگر تذلیل مت کریں, انسلٹ مت کریں, کیونکہ یہ ہمارے وہ کھلاڑی ہیں جو ہمارے فلیگ کیریئرز ہیں, یہ ہمارے ملک کا نام روشن کرتے ہیں. آج اگر بیڈ پیچ جا رہا ہے ان پر تو ان کو سپورٹ ضرور کریں. ہرٹ ہوتا ہے انسان, ایموشنز ہرٹ ہوتے ہیں, بٹ تمیز کا دائرہ یا رسپیکٹ کا دائرہ جو ہے وہ کراس نہیں ہونا چاہیے. ذیشان, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ کو بہت شکریہ. ہماری ڈسکشن ڈیفینیٹلی آج بھی اس کا خاصا انفلوئنس تھا. کامنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ وٹ آر یو ایکسپیکٹنگ کہ ٹاپ 4 ٹیمز چیمپئنز ٹرافی کی کون سی ہوں گی. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, بائے بائے.